हुजूर की तरफ नहीं जाऊंगा। अब हुआ ये कि दिल ने कहा अब्दुल्ला तो सियाना तो है, तो इतना बच्चा तो नहीं है कि जो तुम्हें बरगला लेगा, तो किसी में के जाल में आ जाएगा, ऐसी बात तो नहीं है, जा जरा देख तो सही। उनको जाकर देख तो सही, देखने से क्या होगा? कहते देख तो सही। दिल ने कहा चल देख ले। तो हजरत अब्दुल्ला बिन सलाम देखने के लिए जब निकले और यहूदियों ने कहा कि जाओ सवाल ऐसे करना, वो हमारे सवालों का जवाब ना दे सके, हम प्रोपोगंडा करेंगे, मुसलमानों को कहेंगे तुम्हारा नबी हमारे सवाल का जवाब कोई नहीं दे सका, कैसा नबी है। अब जब अब्दुल्ला बिन सलाम हुजूर की तरफ जा रहे हैं, कहते हैं जब हजरत अब्दुल्ला बिन सलाम आप खुद फरमाते हैं जब मेरी पहली नजर हुजूर के चेहरे पे पड़ी तो मेरे दिल ने कहा ऐ अब्दुल्ला इतना सोना चेहरा जो है वो किसी झूठे का नहीं हो सकता, ये तो अल्लाह का सच्चा नबी बनकर आया है। और फिर मैं अपनी आखिरी बातों की तरफ आऊँ क्योंकि वक्त मेरे पास कलील है। हजरत समामा बिन असाल, बुखारी शरीफ के हदीस पाक है, तो जो है तो इज़हार भी करो जरा। हजरत समामा बिन असाल कहते हैं कि बुखारी शरीफ के हदीस पाक है, आपको जंग में पकड़ लिया गया, नंबरदार के चौधरी के बेटे थे, लाकर मस्जिद नबी के सतून से बांध लिया गया। जब बांधा गया अब हुजूर आए। अब देखिए जरा तवज्जो रखना, जब समामा को बांधा हुआ है ना तो हुजूर अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए, सरकार अलैहिस्सलाम ऐसे वो ऐसे उसने सर झुकाया हुआ है, तवज्जो रखनी मेरी तरफ, ऐसे सर झुकाया हुआ है और खड़ा हुआ है। सरकार आए, सरकार अलैहिस्सलाम ने फरमाया समामा से एक सवाल, और समामा देख तो सही, और कुछ नहीं कहा। ये नहीं कहा कि कलमा पढ़ ले, ये नहीं कहा कि मुसलमान हो जा, दीन इस्लाम कबूल कर ले, नहीं। बुखारी शरीफ में मौजूद है, रवायत का मफहूम अर्ज कर रहा हूँ। सरकार ने फरमाया समामा देख तो सही, कोई और बात नहीं की। अब वो आगे चौधरी जी का बेटा है, उसने कहा नहीं देखूंगा, मारोगे तो बदला लिया जाएगा, छोड़ोगे तो एहसान याद रखूंगा। अब हजरत फरूक आज़म ने तलवार निकाल ली, हैं फरमाया तू देखता नहीं जिसको रब फरमाया अल्लाह जी जरा का ही न तो को, जिसको रब फरमाया कद नरा तकल्लुबा वजहिक फिस समा, और तू कहता मैं देखता नहीं, तलवार निकाली, आज के हुजूर हुक्म हो, फरमाया रहने दो। अब सरकार तशरीफ ले गए, अब सरकार ने रोक दिया, कौन उसको कुछ कह सकता था। अब अगला दिन आया, उसी तरह बांधा हुआ है, तो तवज्जो रखना, फिर भी ऐसे खड़ा है। सरकार अलैहिस्सलाम ने फरमाया समामा देख तो सही। दूसरे दिन भी कोई सवाल नहीं, उसका जवाब फिर वही, अल्लाह अकबर। अब सरकार फिर तशरीफ ले गए, सहाबा कराम की तबीयत मचल गई कि सरकार फरमाते देख तो सही, ये देखता नहीं, अल्लाह अकबर। अब सरकार तशरीफ ले गए, तीसरा दिन फिर आया, सरकार ने फिर आते फरमाया समामा देखते सही, अल्लाह अकबर, कुर्बान जाए अदा पे। तो नहीं कहा कि कलमा पढ़ो, नहीं कहा कि मारे जाओगे नहीं पढ़ोगे, तो कुछ भी नहीं कहा, और फरमाया देख तो सही, उसने कहा नहीं देखूंगा। अब सरकार तशरीफ लेकर गए, और पता क्या हुक्म फरमाया, फरमाया इसको छोड़ दो, अल्लाह अकबर। रवायत को समझो, सरकार क्या फरमाते हैं, अब 3 दिन हो गए, सरकार फरमाते हैं कि देख तो सही, वो कहते मैं नहीं देखूंगा, सरकार ने फरमाया छोड़ दो। सहाबा कराम हैरान है कि राज क्या है, ये कहते मैं देखूंगा नहीं, सरकार फरमाते हैं छोड़ दो। अब समामा कहते हैं मैं जब मस्जिद नबी के दरवाजे पे गया तो मेरे दिल ने कहा और समामा 3 दिन हो गए हैं, कोई सवाल नहीं किया, कोई बात नहीं की, तुझसे कोई सख्ती नहीं की, बस देखने का तो कहा है, एक बार देख ले, वो एक बार देखना ही तो है, और देखने से क्या होना है, चल तू देख तो सही। हजरत समामा कहते हैं जब मस्जिद नबी के दरवाजे पे खड़े होकर मैंने मुड़ कर देखा, हुजूर खड़े थे, मेरी नजर हुजूर पे पड़ी, हुजूर की नजर मुझ पे पड़ी, तो मेरे कदम जो है वो मस्जिद नबी से बाहर ना निकल सके, तो वहीं से दौड़ा हुजूर के कदमों में गिरा और अर्ज की या रसूल अल्लाह, आजाद तो पहले था, कैद में अब होने आया है। जिन्हें वेख्या नहीं वही करन गल्ला, ते जिन्हें वेख्या है उते बोल दे नहीं, मारम राज हकीकत दा, राजे हकीकत बोल दे नहीं। इस शेर नूं राती सौण लगा सोचियो की किया सी, जिन्हें वेख्या नहीं वही करन गल्ला। अबू जाल ने नहीं वेख्या, अबू लाहब ने नहीं, हुजूर ने वेख्या, अबू बकर ने वेख्या।
उतबा साहबा ने हुजूर को नहीं देखा, फारूक आजम ने देखा है। और यारो वो देख कर भी ना देख सके और 14वीं सदी के मुजद्दिदे बरहक आला हजरत देख कर कहते हैं तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह। मेरी चश्मे आलम से छप जाने वाले पीर मेर अली शाह साहब देख कर कहते हैं इस सूरत रूह में जाना खा, जाना खा के जाने जहाना खा। वो देख कर भी नहीं देख सके और आला हजरत ने देखा, पीर मेर अली शाह साहब ने देखा और देख कर कहा कि इस सूरत नूह में जाना खा, जाना खा के जाने जहाना खा। आला जी कहते सरवर कहूँ के मालिक को मौला कहूँ तुझे, बागे खलील का गुले ज़ेबा कहूँ तुझे, तेरे तो बस है वे तनाही से है बड़ी, हैरान हूँ मेरे शाह मैं क्या क्या कहूँ तुझे। और जिन्होंने नहीं देखा उनको आजम चिश्ती की ज़बानी हम ये कहते हैं तू अजय मेरा यार नहीं दिखता, जिन वेद के चल शर्मावे अति राती दे चढ़ जावे, जो रुख निकाम उठावे, जो जावे सैर करन नो सारा गुलशन शीश नवावे और ते धरती लिख जावे, जो हाथ रखता फुल्ला बेचे हाथ फुल्ला तू बच जावे, जो हाथ रखता फुल्ला बेचे हाथ फुल्ला तू बच जावे। बिजली डरती लिश्क न मारे बतावे आदमी हो जावे, जो खोले पेच जुल्फदा ते राई राह भर जावे। अकल खुदा ने इन्नी दिती इल्मा विच न आवे, इल्म खुदा ने इन्ना दिता और अकला विच न आवे। कि एजाज नजर विच होदी जेड़ा आवे देख जावे, खुल्क ओदे ने मोड़ी दुनिया और कोई बिरला जान बचावे। आजम एडा सोना माई, आजम एडा सोना माई सानू किधरे होर नजर ना आवे। आजम एडा सोना माई सानू किधरे होर नजर है ना आवे। यारो जिन्होंने देखा है वो कहते हैं कि इन जैसा है ही कोई नहीं। चलो जिब्रील से पूछ लेते हैं। हजरत हसन की बात पे थे ना, तो उन्होंने तो मक्का देखा, मदीना देखा है और 2-4 शहर देखे होंगे। जिब्रील से पूछ लेते जिन्होंने सारे ही देखे हैं। सरकार ने फरमाया कंजुल उमाल के दी से पाक है, सरकार ने फरमाया जिब्रील सारे ही देखे नहीं, कोई मेरे रंगे ही देखे ही हैं और सारे देखे नहीं। और हजरत जिब्रील अमीन हर नबी के पास आए, किसी के पास 2 बार, किसी के पास 4 बार, किसी के पास 12 बार और किसी के पास 24 बार। और तेरे और मेरे नबी के पास 2-4 बार नहीं 24,000 बार। अलामा साहब कितनी बार है? 24,000 बार जिब्रील हुजूर की खिदमत में आते हैं और सरकार फरमाते हैं ऐ जिब्रील को मेरे जैसा भी देखा है। तो अब जिब्रील का जवाब सुनिए। जिब्रील अमीन अर्ज करते हैं कल्लमतु मशारिकल अर्दी व मगारिबहा फलम अरा रजुलन अफदलु मिन मुहम्मद और कमा काल। हजरत जिब्रील अमीन अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह कल्लमतु मशारिकल अर्द व मगारिबहा, मैंने जमीन का चप्पा चप्पा छान बीन कर देखा है। कल्ला युकल्लिमु तकलीम बन का मैंने होता है छान बीन कर अच्छी तरह देखना। हजरत जिब्रील कहते हैं ऐ अल्लाह के महबूब या रसूल अल्लाह, मैंने जमीन का चप्पा चप्पा छान बीन कर देखा है, लेकिन आप जैसा खुदा की खुदाई में मुझे नजर आया ही कोई नहीं। और जिब्रील तो कहें जैसा है ही कोई नहीं। तो रखना मेरी गल है। जिब्रील क्या कहते हैं जैसा है ही कोई नहीं। अच्छा यारो जिन्होंने 1,24,000 कमो पेश नबियां की ज़ियारत की थी है वो जिब्रील आखने इन जैसा है ही कोई नहीं। और जिन्हें समंदरी तो बाहर कोई इलाका ना देखा होवे वो आखे में नबी रंगा तो उन्होंने बंदा की आख सकता है। और तोहफी है ना, उस पे अफसोस ही है जो नबी की बराबरी का दावा करे, नबी की मिसलियत का दावा करे। और यारो वहाँ तो जिब्रील भी कहते हैं इन जैसा कोई नहीं। मेराज की रात हुजूर जब सिदरा से आगे जाते हैं जिब्रील आज करते हैं हुजूर में आगे नहीं जा सकता। फिर जिब्रील भी दावा करते ना मैं भी आप जैसा जाऊंगा, लेकिन नहीं, जिब्रील कहते एक पोरे के बराबर भी आगे बढ़ा लाख तक तू ढल जाऊंगा, राख हो जाऊंगा। यारो नूरियों का सरदार फरिश्ता जो है वो तो कहता है मैं जल जाऊंगा और जो आगे जा रहे वो बचा रहे।
یہ بات تو سمجھیں، سدرہ سے آگے نوریوں کا سردار جواب دے دیتا ہے میں نہیں جا سکتا، میرا مقام آ گیا ہے، وہ کہتے نہیں جاؤں گا۔ اچھا اب اگر بشر ہی ہے، صرف بشر ہے جو رکھتا ہے، تو پھر بتاؤ آگے بشر جا رہا ہے، نوری تو کہتا ہے میں نہیں جا سکتا، جل جاؤں گا، اور جو آگے جا رہا ہے وہ کون ہے؟ پھر مانو نا، اور جہاں جبریل کی بھی انتہا ہو جاتی ہے، تیرے اور میرے محبوب کی ابتدا ہوتی ہے۔ حضرات اکرامی، میں وہ حضرت حسان کی بات کر رہا تھا، یاد ہے نا؟ وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ، حضور آپ جیسا ہے ہی کوئی نہیں، کیوں کہ کسی ماں نے جلا ہی کوئی نہیں ہے۔ آخری 2-4 منٹ ہے، آپ جیسا کسی ماں نے اور جنا ہی نہیں ہے، کیوں کہ خلقت مبرأ من کل عیب، کہ اللہ نے آپ کو ہر عیب سے پاک پیدا کیا ہے، آپ میں کوئی عیب نہیں ہے۔ اچھا اب عیب کیا ہوتا ہے؟ جہاں بندہ تعریفیں کرتا رہے ختم ہو جائے، وہاں اگر بندہ کہتا ہے یہاں سے اس کا عیب ہو گیا، تعریف کا ختم ہو جانا یہ بھی عیب ہے۔ اللہ نے حضور میں یہ عیب بھی نہیں رکھا، حضور کی کوئی تعریف کرتا رہے، پتہ ہے آخر میں کیا کہے گا؟ لا یمکن الثناء کما کان حقہ بعد از خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر، حضور کی تعریف کا کوئی حق ادا نہیں کر سکتا۔ اچھا اب یہ عیب اپنی ذات میں اپنے اعتبار سے دیکھیں کیا کہتے ہیں۔ بندہ پیدا ہوا ہے جس سب پہ نجاست لگی ہے، یہ بھی عیب ہے، اللہ نے حضور کو اس سے بھی پاک رکھا۔ بندہ پیدا ہوتا ہے، اس کو غسل دینا ہوتا ہے، ناڑو جو ہے وہ کاٹا جاتا ہے، ختنے کیے جاتے ہیں، اللہ نے حضور کو اس سے بھی پاک رکھا۔ حضور کا ناڑو کٹا ہوا ہے، غسل دیا ہوا ہے، سرما لگا ہوا ہے، بال سورے ہوئے، سرکار کی ولادت ہوئی، حضور کی ولادت بھی بے مثال ہے۔ اچھا اب ناڑو جو ہوتا ہے نا، اس سے بچے کو خوراک ملتی ہے ماں کے پیٹ میں، حضور کا تو ناڑو ہی نہیں، حضور کا ناڑو کٹا ہوا ہے، ناڑو ہے ہی نہیں۔ کیا مطلب کہ ماں کے پیٹ میں بھی اللہ نے اپنے محبوب کو دنیا کی خوراک کا محتاج نہیں کیا، ماں کے پیٹ میں بھی اللہ نے اپنے محبوب کو نورانی خوراک عطا فرمائی ہے۔ اب جو میں آخری بات کرنا چاہتا تھا، ماں باپ کا مسلمان نہ ہونا، غیر مسلم ہونا، یہ بھی عیب ہے، اور اللہ نے اپنے محبوب کو اس عیب سے بھی پاک پیدا کیا ہے۔ حضور کے ماں باپ موحد تھے، مسلمان تھے، پکے مومن تھے، ایک خدا کو سجدہ کرنے والے تھے۔ اب نام دیکھیں، نام ہی بندے کا تعارف ہوتا ہے۔ غلام رسول میرا نام ہے، الحمدللہ یہ میرا تعارف ہے، اس سے بڑا تعارف کون سا ہو سکتا ہے؟ تعارف بندے کا نام ہی ہوتا ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ نام اچھا رکھنا چاہیے، کیوں کہ نام کا اثر ہوتا ہے طبیعت میں۔ اور پھر سنت طریقہ بھی سمجھ لیں کہ بچے کا نام محمد رکھنا چاہیے۔ کیا نام رکھنا چاہیے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اصل نام محمد رکھو، پکارنے کے لیے کچھ بھی رکھ لو، اصل نام ہے محمد رکھا جائے، پکارنے کے لیے کچھ بھی۔ اور بلکہ بزرگ کہتے ہیں کہ جو بیٹے کی خواہش رکھتا ہو وہ نیت کر لے اللہ بیٹا عطا فرمائے تو میں اس کا نام محمد رکھوں گا، اللہ تعالیٰ یقیناً اس کو بیٹا عطا فرمائے گا۔ اور تیسری حدیث پاک فرمایا کہ قیامت کے دن ہوگا اور اللہ تعالیٰ فرمائے گا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اب جس کا نام محمد ہوگا وہ کھڑا ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا تم کیوں کھڑے ہوئے؟ میں نے تو محبوب کو بلایا ہے۔ اللہ اکبر، تم کیوں کھڑے ہوئے؟ میں نے تو اپنے محبوب کو بلایا ہے۔ وہ عرض کریں گے مولا تیرے محبوب کے نام کی برکت سے ہمارے نام بھی محمد تھے، تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا اب میرے محبوب کے نام پہ کھڑے ہو گئے ہو تو اب بیٹھنا کیا، جاؤ جنت میں چلے جاؤ۔ یہ نام کی برکت ہے۔ تو بہرحال نام بندے کا تعارف ہوتا ہے۔ حضور کے باپ کا نام کیا؟ سارے بولیے عبداللہ۔ عبداللہ کا معنی کیا؟ اللہ کا بندہ۔ یہ نام ہی بتاتا ہے وہ اللہ کے بندے تھے۔ اب دیکھیے نا، وہ دور تھا اس وقت نام رکھے جاتے تھے عبدالعزا، عبداللات، عبدالمنات، بتوں کے نام پہ نام رکھے جاتے تھے لوگوں کے۔
اس طرح کے نام موجود ہیں، دیکھ لیں سیرت اٹھا کر تاریخ کو، اس دور میں ایسے ہی نام ہوتے تھے یارو۔ اس دور میں بھی جس کا نام عبداللہ ہے، اب بھی تم پوچھتے ہو کہ وہ مسلمان تھے کہ نہیں تھے؟ اللہ اکبر۔ اور حضور کی امی جان کا کیا نام ہے؟ آمنہ۔ آمنہ کے دو معنی، ایک ایمان والی، دوسرا امن والی، اور ان کا نام ہی بتاتا ہے وہ ایمان والی تھی۔ زیادہ دلیلیں تو ہم دینے کے لیے تیار ہیں، جتنی مرضی چاہو دلیلیں پیش کریں گے، لیکن نام ہی دیکھ لو۔ اس دور میں جب لوگ بتوں کی عبادت کرتے تھے، بتوں کی پوجا کرتے تھے، حضور کے ماں باپ کا نام گواہی دے رہا ہے کہ وہ پکے موحد مومن تھے اور ایک خدا کو سجدہ کرنے والے تھے۔ لیکن اس وقت میں وہ دور فطرت تھا، اس میں کوئی نبی نہیں ہے، تو جب کوئی نبی نہیں ہے تو کسی نبی کو ماننا بھی نہیں ضروری۔ اس دور میں ایک خدا کو ماننا جو ہے، یہ ایمان ہونا جو ہے، اس کے لیے ایک خدا کو ہی ماننا کافی ہوتا تھا۔ اور پھر بالکل آخری بات ہے، آخری کر کے آخری نہیں کروں گا، آخری ہے اور سبحان اللہ کیا چھڑو۔ کاشی بھی لنگر ہے بلا حضرات، لنگر بھی ہے۔ حضرت آمنہ اور حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہما یہ حضور کے ماں باپ کے نام ہیں، اور دیکھیے نام ہی بتاتے ہیں۔ اور پھر جو میں بات عرض کرنا چاہتا تھا، یہ علامہ صفوری رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ حضور علیہ السلام تشریف لے کر جا رہے ہیں، راستے میں دھوپ کی وجہ سے سرکار علیہ السلام ایک مکان کے قریب جو ہے سائے میں بیٹھ گئے، اور جب سرکار بیٹھے نا تو سرکار کی پشت مبارک جو ہے نا وہ اس مکان کی دیوار سے لگ گئی۔ سبحان اللہ کہیے ذرا۔ اب جب سرکار کی پشت اس مکان کی دیوار سے لگی نا، جیسے ہی دیوار سے پشت لگی، وہ مکان یہودیہ کا تھا، وہ حضور کی مخالفت تھی۔ اس نے جب دیکھا کہ اللہ کا نبی میرے مکان کے قریب آ کر بیٹھ گیا ہے، جب قریب آیا ہے میرے مکان کے پاس آ کر بیٹھ گیا، دروازے بند کر لیے، باریاں بند کر لی، اس نے کہا میں نہ ان کی بات سنوں گی نہ ان کو دیکھوں گی، کہیں مان نہ جاؤں۔ یارو جب اس نے دروازے بند کیے تو اللہ کی تقدیر نے کہا آپ جو دروازے جتنے مرضی بند کر لے، اللہ نے ایمان کے دروازہ تیرے لیے کھول دیا ہے۔ تو کیا ہوا؟ اللہ نے اسلام اس کے دل میں ڈال دیا۔ اب بزرگ کہتے ہیں اس نے اسلام قبول کیوں کیا، اس کے دل میں اسلام قبول کیوں ہوا، کہ اسلام کیوں ڈالا گیا، اسلام کو کیوں آیا؟ کیونکہ اس کے مکان کی دیوار سے حضور کا جسم مبارک لگ گیا ہے، حضور کی پشت مبارک لگ گئی ہے۔ تو اللہ نے کی رحمت نے یہ گوارا نہ کیا کہ جس عورت کے مکان سے محبوب کا مکان جسم مبارک لگ جائے وہ جہنم میں جائے، فرمایا اے محبوب آپ کے جسم مبارک کے لگنے کی برکت سے ہم نے اس کو اسلام کی دولت عطا کر دی ہے۔ یارو جس عورت کے مکان سے حضور کی پشت لگ جاتی ہے وہ جنتی بن جاتی ہے، اور جس ماں کے پیٹ میں اللہ کے نبی نے 9 مہینے گزارے ہیں، اللہ نے اس ماں کو کتنا مقام عطا فرمایا ہوگا۔ اور پھر حضرت یونس علیہ السلام کی مچھلی والا واقعہ آپ کو یاد ہی ہے کہ وہ مچھلی بھی جنت میں جائے گی، کیونکہ اس کے پیٹ میں 40 دن جو ہے اللہ کے نبی حضرت یونس علیہ السلام نے 40 دن گزارے، اور یارو 40 دن اللہ کا نبی مچھلی کے پیٹ میں گزار لیتا ہے، وہ مچھلی بھی جنتی ہو جاتی ہے، تو پھر محبوب کی ماں کا مقام کیا ہوگا؟ یارو حافظ قرآن کے ماں باپ کا مقام دیکھ لیں، جو رٹا لگا کے قرآن یاد کرتا ہے اس کے ماں باپ کو اتنی شان دی جاتی ہے، اور جس پہ قرآن نازل ہوا ہے اللہ نے اس کے ماں باپ کو کتنا مقام عطا فرمایا ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس محفل کو